रियाज में रहते हुए काफ़ी अरसा ऐसा गुजरा जब होटल में खाना खाया करता था। ज़ाहिर है पकाना आता नहीं था, इसलिए होटल पर ही इक्तफ़ा करना पड़ता था। मगर खाने की मेज़ पर तन्हा बैठते हुए एक नवाला भी हलक से उतारना गोया जहर खाने के बराबर लगता। चनाचे अपनी मेज़ से उठकर किसी और मेज़ पर तन्हा बैठे शख्स के पास पहुंच जाता। अपने खाने का ऑर्डर देने के साथ कहता, यार हम दोनों मिलकर खाते हैं, बातें भी हो जाएंगी, वक़्त कट जाएगा और पेट भी भर जाएगा। मेरे इस जुमले का जवाब अमूमन अच्छा ही मिलता था। एक दिन एक ऐसे साहब से वास्ता पड़ा जो शायद किसी बात पर नाराज़ थे। मैंने उनकी मेज़ पर जाकर बैठते हुए कहा कि अंकल, चले एक साथ खाना खाते हैं, बातें भी करेंगे और पेट भी भरेंगे। वो साहब बोले, क्यों मियाँ, चलो चलो अपना खाना मंगवाओ और खाओ, आ जाते हैं मुफ्तखोरे कहीं के। उनकी आवाज़ इतनी बुलंद थी कि पूरा होटल समझा कि वाकई मैं उनसे मुफ्त खाना खिलाने की दरख्वास्त कर रहा हूँ। मैंने वजाहत की कि चाचा खाना मैं अपने पैसों से मंगवाऊंगा, बस आपके साथ बैठूंगा तो वक़्त कट जाएगा। खैर वो नहीं माने और मैं अक्सर की तरह उस दिन भी खाना खाए बगैर मेज़ से उठ गया। रात को बिस्किट खाए और सो गया। दियारे गैर में भूखे सोना कोई हैरत की बात नहीं, अक्सर ही ऐसा होता है। ऐसी ही एक रात खाना खाने निकला तो मेज़ पर बैठे एक नौजवान से उन्हीं जुमलों के साथ तारुफ हो गया। वो बहुत खुश मिजाज और दिल का बड़ा नौजवान था। मैं यहाँ उसको नौफल के नाम से मुतारफ़ करवाऊँगा। नौफल की उम्र यही कोई 26-27 साल होगी। एक दूसरे के बारे में बातें शुरू हुई तो मालूम हुआ कि नौफल की शादी 4 साल पहले हुई थी, मगर वो शादी के 1 माह बाद ही रियाज आ गया था। यहाँ के मसाइल और घरेलू जिम्मेदारियों की वजह से फिर जा ना सका। हम हर रोज़ ही रात को मुलाकात करने लगे। एक रात काफ़ी देर से वो मुझे सड़क पर मिला। अरे नौफल, इस वक्त तुम कैसे, क्या सुबह काम पर नहीं जाना? मैंने उसको अपनी तरफ मुतवज्जा करते हुए पूछा। नहीं मुस्तफ़ा भाई, बड़े मुश्किल से छुट्टी लगी है, 1-2 दिन में ही गाँव जा रहा हूँ। 5 साल बाद जाऊँगा और अब जाकर अपनी बेटी को देखूँगा। नौफल मुझे बता चुका था कि वो शादी के 1 माह बाद ही सऊदी अरब आ गया था। फिर उसके घर एक बेटी की पैदाइश हुई। खैर नौफल 1-2 दिन में गाँव चला गया। बड़ा खुश था। उसका चमकता चेहरा आज भी याद आता है तो दिल तड़प उठता है। नौफल को गए हुए 1 माह हो गया था। एक दिन हस्बे रवायत मैं होटल में खाना खाने गया तो नौफल एक कोने में मेज़ पर खामोश और उदास बैठा था। शेब बढ़ी हुई, बाल बिखरे हुए और आंखें सूजी हुई थीं। अरे नौफल, ये क्या, तुम कब आए? मैंने मेज़ के करीब पहुंचकर सवाल किया। नौफल मेरी जानिब ऐसे देखने लगा जैसे वो और मैं बिल्कुल अजनबी हूँ, आज ही मुलाकात हुई हो। फिर चंद ही लम्हों के बाद नौफल ने मेरा हाथ ऐसे थामा जैसे हमारा सदियों का ताल्लुक हो, वो मेरा सगा हो या मैं उसका सब कुछ हूँ। मैंने नौफल के हाथ पकड़ते हुए सवाल किया कि क्या हुआ यार, तुम तो गांव गए थे, कब आए, क्या हो गया? मगर वो खामोश था। मैंने खाना मंगवाया, बड़े मुश्किल से उसने चंद लुकमे लिए, मगर कुछ ना बोला। होटल भरा हुआ था इसलिए बात करना मुश्किल था। मैं नौफल को लेकर रियाज में हारा की सड़क पर निकल आया। हम एक सड़क के कोने पर मौजूद चबूतरे पर बैठ गए। मैंने फिर पूछा, इसरार किया, धमकी दी कि अगर मुझे नहीं बताया तो मैं भी मिलना छोड़ दूंगा। नौफल ऐसा लग रहा था जैसे गूंगा हो गया हो। आंखें सवाल कर रही थी मगर ज़ुबान खामोश थी। मैंने देखा कि वो फ़िज़ाओं और आसमानों में है, ज़मीन पर तो उसे कुछ नहीं मिल रहा। काफ़ी देर ऐसे ही गुजर गई और फिर मैं गुस्से में उठकर जाने लगा। ठीक है, जब मुझे कुछ नहीं समझते तो छोड़ो, मैं चला जाता हूँ। अब नौफल उठा और मुझसे लिपट गया। ऐसे रोने लगा जैसे बच्चा बिलक बिलक कर रोता है। नौफल की हिचकियाँ बंद ही नहीं हो रही थीं। मुस्तफ़ा भाई, ये मैंने क्या कर दिया? मेरे साथ क्या हो गया? मुस्तफ़ा भाई, मैंने तो सोचा भी ना था। नौफल, हुआ क्या है यार, बताओ तो सही, खैर है ना? मुस्तफ़ा भाई, मेरी बीवी ने मुझसे तलाक ले ली। ये कहकर नौफल भी रोने लगा। मुस्तफ़ा भाई, मेरा कसूर है, मैंने उसके साथ गलत किया। वो पढ़ी लिखी थी, कोई देहातन नहीं थी। मैंने गलत किया। आप जानते हैं मैं शादी के 1 माह बाद ही सऊदी अरब आ गया था। मेरी बीवी रोज़ कहती कि तुम वापस आ जाओ, रुकी सुखी खा लेंगे, साथ रहेंगे, मगर मैं अपना घर बनाने की धुन में था। बस यार इतना कमा लूँ कि घर बना लूँ। माँ कहती थी कि बहनों की शादी के लिए जमा कर लो। वक़्त गुजरता गया, मेरी बेटी भी पैदा हो गई। नौफल ने कहा कि मेरे बचपन का दोस्त था अरशद, हम दोनों एक ही मोहल्ले में पले बड़े थे। मेरे घर में कोई भी काम होता मैं अपने दोस्त अरशद को फ़ोन कर देता कि तेरी भाभी ये कह रही थी, ज़रा तू ये काम कर दे। यूँ उसे मैं किसी न किसी काम के लिए अक्सर अपने घर जाने का कहता था। अरशद रोज़ ही घर चला जाता था। अम्मी और बहनें भी उसे जानती थीं।
میں اگر یہاں سے جانے کا کبھی ارادہ کرتا تو امی مجھے بہنوں کی شادی اور گھر کے مسائل گنوا دیتی اور میں پھر رک جاتا۔ میری بیٹی اب ماشاءاللہ 4 سال کی ہو گئی ہے۔ میں اس مرتبہ آزاد کشمیر میں اپنے گاؤں گیا، مگر وہاں تو سب کچھ ہی بدل چکا تھا۔ میری بیوی میری نہیں رہی، میری بیٹی مجھے پاپا نہیں سمجھتی۔ مصطفیٰ بھائی میں تو برباد ہو گیا۔ میں نے حوصلہ دیا کہ پوری بات کرو، پھر کیا ہوا؟ اس نے کہا میں گھر گیا تو مجھے پہلے دن ہی محسوس ہو گیا کہ میری بیوی میرے آنے سے خوش نہیں۔ میری بیٹی تو مجھے جانتی ہی نہیں تھی، اس سے صرف فون پر ہی بات ہوئی تھی۔ اگلے دن ارشد آیا تو میری بیٹی پاپا پاپا کہتے ہوئے اس سے جا لپٹی۔ اسے دیکھ کر میری بیوی کے چہرے پر بھی خوشی نمایاں ہو گئی۔ میں پریشان تھا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ ایک ہفتہ ایسے ہی گزر گیا، میں سب کچھ محسوس کرتا رہا۔ پھر میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ آخر یہ گڑیا میرے پاس کیوں نہیں آتی؟ وہ ارشد کی گود میں چلی جاتی ہے، مجھ سے کتراتی ہے۔ بیوی نے کہا آپ کو میں کہتی رہی کہ آپ آ جائیں، مگر آپ نے پیسے کمانے کے لیے میری ایک نہ سنی۔ آج گڑیا ارشد کو ہی اپنا پاپا سمجھتی ہے، کیونکہ ہر موقع پر وہی تو موجود رہا۔ اس نے گڑیا کی ہر فرمائش پوری کی۔ نہ جانے آپ یہ کیوں نہیں سمجھ پائے کہ پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ آج آپ کا دوست ارشد مکمل طور پر ہمارے گھر میں آ چکا ہے اور اسی گھر کا ایک فرد ہو گیا ہے، تو کیا مطلب میری کوئی اوقات نہیں؟ میں نے سوال کیا تو بیوی نے کہا اس میں میرا قصور نہیں، آپ شادی کے 1 ماہ بعد ہی چلے گئے تھے، آج 5 سال بعد آئے ہیں۔ اس عرصے میں ارشد ہی وہ شخص تھا جس نے ہم ماں بیٹی کا ہر طرح خیال رکھا۔ آج ہم دونوں میں ذہنی ہم آہنگی ہے اور ہم ایک ساتھ رہنے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ میں یہ سن کر سکتے میں آ گیا۔ میں نے کہا کہ تم جانتی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں نے چینختے ہوئے پوچھا۔ بیوی نے کہا ہاں میں جانتی ہوں، مگر میں مجبور ہوں۔ میں اب آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی، میرے دل میں اب آپ کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ ارشد بھی یہی چاہتے ہیں، آپ مجھے چھوڑ دیں تاکہ ہم نئی زندگی شروع کر سکیں۔ میں سیدھا ارشد کے پاس گیا اور پوچھا کہ تم نے یہ کیا کیا؟ میرے ہی گھر میں ڈاکہ ڈال دیا۔ ارشد نے جواب دیا کہ میں نے کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا۔ تم اپنے گھر کی رکھوالی کہاں کر رہے تھے؟ تم تو اپنا گھر میرے حوالے کر گئے تھے، اور جو رکھوالی کرتا ہے وہی گھر کا مالک ہوتا ہے۔ میں مجرم ہوں، مگر مجھ سے بڑے مجرم تم ہو۔ تمہاری بیوی ہر عید پر مہندی لگائے اور گجرا سجائے تمہارا انتظار کرتی تھی۔ میں آتا تو تمہاری بیٹی سے کہتا تھا کہ آپ کی ماما اچھی لگ رہی ہیں۔ یہ سن کر گڑیا کی ماں بھی خوش ہو جاتی تھی۔ یوں ہی وقت گزرتا گیا اور ہماری سوچوں اور خیالات میں یکسانیت پروان چڑھتی رہی۔ نوفل اب تم اپنی بیوی کو چھوڑ دو، اس معاملے کو ایک خوبصورت موڑ دے کر خیر بات کہہ دو۔ میں تمہاری بیوی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تمہاری بچی بھی مجھے اپنا باپ سمجھتی ہے۔ تمہاری بیوی تمہاری نہیں رہی اور نہ تمہاری بیٹی تمہیں پہچانتی ہے۔ تم کرکٹ کے اس 12ویں کھلاڑی کی مانند ہو جو ٹیم میں ہوتا ہے مگر کھیل کا حصہ نہیں ہوتا۔ ارشد کی باتیں ہتھوڑا بن کر میرے اوپر برس رہی تھیں۔ اس نے کہا مصطفیٰ بھائی نہایت تلخ رہا یہ سفر میرا۔ میری زندگی کی ساتھی کسی اور کے ہم قدم ہو گئی۔ زیادہ افسوس یہ ہے کہ میری ماں اور بہنیں جن کے لیے میں نے اتنے برس تنہا گزار دیے، جن کی وجہ سے میرا گھر برباد ہو رہا تھا، انہیں کوئی افسوس نہیں تھا۔ انہوں نے میری بیوی پر ان گنت الزامات لگا دیے، مگر میں جانتا تھا کہ یہ قصور اس کا نہیں میرا ہے۔ میرے پاس آج بہت دولت ہے، مگر میں حقیقی دولت کھو بیٹھا ہوں۔ میں نے ایئرپورٹ سے ہی بیوی کو طلاق نامہ ارسال کر دیا تھا تاکہ وہ دلہن جو 5 سال تک اپنے پہلے شوہر کی راہ تکتی رہی تھی، اب اسے مزید انتظار نہ کرنا پڑے اور وہ دوسرے شوہر کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار سکے۔ یہ کہہ کر نوفل پھر خاموش ہو گیا۔ آرا کی سڑک پر رات کے 2 بجے سنسناتی گاڑیاں مجھے خوف زدہ کر رہی تھیں۔ نوفل کے اندر سے اٹھنے والا شور تنہائی میں مزید اضافہ کر رہا تھا۔ میرے پاس نوفل کے لیے کوئی الفاظ نہیں تھے۔ میں اسے گھر جانے کی تلقین کرتے ہوئے واپس اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس دن کے بعد نوفل نظر نہیں آیا۔ پھر کئی ماہ بعد ہوٹل ہی سے معلوم ہوا کہ نوفل اب دنیا میں نہیں رہا۔ نہ جانے اس کہانی میں نوفل قصوروار تھا، اس کی بیوی گناہ گار تھی، یا امی اور بہنوں نے اپنی خواہشات کے لیے ایک گھر برباد کر دیا تھا۔